कपड़े पहन के बैठे? जी उस टाइम आपने कपड़े नहीं पहने हुए थे? नहीं, ये क्यों उतरे थे? वो कह रही थी इसकी टीन करवा के, इसके कपड़े उतरवा के इससे डांस करवा। सौकन कह रही थी और खामन ने ये सब किया? आपके बाल काटे, आपको बेलिबास किया, नाक काटने कान काटने की कोशिश की। इस तमाम मामले में आपकी आवाज नहीं बहर गई, क्यों? कोई भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। उसने मुझे खुद बोला था अगर तुम जाओगी इस हालत में बाहर लोगों के सामने तमाशा बनोगी, तुम्हारा बनेगा भी कुछ नहीं। ये बेलिबास इस वजह से तो नहीं किया था कि आप बाहर ना जा सको? जी हाँ जी, ताकि उसने बोला कि अगर तुम ऐसे जाओगी तो कोई तुम्हारी कोई नहीं सुनेगा और तुम कहीं जा भी नहीं सकती, तो मेरा तो कोई बिगाड़ ही कुछ नहीं सकता। ये उसके अपने अल्फाज। कितनी देर तक ये मामला चलता है? ये काफ़ी टाइम चलता है। मेरे पास तो मोबाइल नहीं था ना मुझे टाइम का, उस टाइम मेरा दिमाग ही इस तरह। मेरी बात सुने, आपके घर में थी आपकी बच्ची, जी आपका खामन, आपकी सौकन जी और आप। जी जब आपको ये सब कर रहे थे, बेलिबास किया हुआ था, आपके बाल मूंड रहे थे, आपकी बेटी का है इस टाइम पे? बेटी? हाँ, बेटी मेरे पास साथ खड़ी हुई थी, रो रही थी। मैं उसको आगे कर रही थी इसके वास्ते है मुझे छोड़ दो आप दोनों, लेकिन ना उसकी कोई सुन रहा था। ये बाप था? जी आज बाप था। जिसने बच्ची की उम्र क्या है? 3 साल। अच्छा जी। तो वो कहता है अपनी बीवी को कि इसको कपड़े पहना के साइड पे बैठाओ, मैं देख के आता हूँ बाहर कौन है। इतने में वो मुझे जल्दी जल्दी कपड़े पहनाती, कहती जल्दी करो। वो बाल समेटना शुरू हो जाती नीचे से और वो जाते बाहर। वो कहता है इधर क्या हो रहा है, मुझे शोर आ रहा है, मैं दरवाज़ा पे खड़ा था तो मुझे शोर आया। कहता है वो इतने बातें करते करते अंदर आ जाता है। कौन? उसका दोस्त जो उसका भाई बना हुआ है। घर के अंदर? घर के अंदर आ जाता है। चाहे उनकी ये सारी स्कीम थी या जो भी था, मुझे कोई इल्म नहीं था। वो अंदर आ जाता, मैं तो उसकी तरफ भी नहीं देखती। अचानक आप रो रही थी, में बाल वगैरह कटे हुए थे। उन्होंने मुझे कपड़े पहना के ना एक साइड पे बैठा दिया था कि तुम इधर बैठो। तो मैं रो रही थी तो वो आके पूछता है मेरे शौहर से ये कौन है, ये क्यों रो रही है इधर? तो कहता है ये मेरी बीवी है, छोड़ो इसे, ये तुम्हें नहीं समझ आएगी। वो आपको नहीं जानते थे पहले कि आप इसकी बीवी हैं? नहीं, वो मुझे जानते थे लेकिन उन्होंने मुझे देखा हुआ नहीं था। तो वो कहता था कि ये कौन है? कहता है ये मेरी बीवी है। कहता है ये फिर तुम लोगों ने क्या इसके साथ किया है? वो उससे गुस्से होता है कि तुमने गलत किया, तुम्हारी बेटियों की माँ है, तुमने ऐसा क्यों किया है? इतने में वो उसे बाहर लेके चला जाता है अपने दोस्त को साथ, घर से बाहर। कुछ टाइम अब भी आपने निकलने की कोशिश नहीं की? मेरी सौतन मेरे पास खड़ी हुई थी, वो नहीं थी जाने तो दे। वो भी औरत थी, आप भी औरत थी, मुकाबला तो उन्होंने करके भाई निकल सकते दरवाजे बंद किए हुए थे। मुकाबला मैंने उस टाइम भी मुकाबला करने की कोशिश की थी जब मेरे बाल उतारे जा रहे थे, मेरे कपड़े उतारे जा रहे। मैंने बहुत कोशिश की वहाँ से भागने की, वहाँ से चिल्लाने की, दरवाज़ों को हाथ डालने की, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकी। जैसे वो बाहर जाते हैं, बस दरवाजे बंद होते हैं, वो मेरे पास। मैंने कहा तुम ऐसा करो, मुझे यहाँ से निकलने दो, या जो भी तुम चाहती हो तो हो गया ना, मुझे जाने दो। वो चुप होती, वो मेरे साथ बात नहीं करती। 10-15 मिनट गुजरते हैं तो मेरा शौहर और उसका दोस्त दोबारा आ जाते हैं घर में। चाहे बाहर खड़े होते हैं, चाहे बाजार जाते हैं, जिधर जाते हैं उनके पास बाल होते हैं। बाल होते हैं? विग। तो वो मेरी सौतन को देता है, कहता है ये इसके सर पे डाल दो। वो कितनी देर बाद वापस आए थे? 15-20 मिनट तकरीबन, मुझे टाइम का नहीं पता, इतना टाइम हो जाता है। 15-20 मिनट तक वो आ जाते हैं दोनों। तो मुझे वो अब मेरी सौतन से कहता है इसके सर पे लगा दो, अब तुम लोगों ने जो करना था इसके साथ कर लिया। तो मुझे वो कहता है कि बेटा अब सब्र करो, अब जो होना था हो गया, अब अपना घर बेटियों के साथ खामोश से गुजारा करो, चुप करके बैठ जाओ। ये वो बातें करता रहता है। इसके बाद क्या हुआ? अच्छा, एक चीज़ पूछूंगा, इस पूरी एपिसोड में, इस पूरे बदबख्ती से हटे हुए चैप्टर में कहीं आपकी सौकन को आप पे रहम आया? नहीं।
کوئی ایک لمحہ جو آپ نے دیکھا ہو کہ یار اس لمحے اس کو تھوڑا سا رحم آیا, نہیں خاوند کو کسی پوائنٹ پر رحم آیا ہو؟ نہیں, دونوں نے نہیں رحم کیا میرے اوپر. میں نے ایک قرآن آدھا کے لمحہ تو واسطے ایسا ڈالے, ہوگا. میں نے بچی کے, میں نے اس سوتن کے واسطے ڈالے اپنے شوہر کو, اگر تمہیں یہ زیادہ پیاری ہے تو تمہیں اس کا واسطہ ہے, مجھے چھوڑ دو. لیکن اس نے میری ایک بات بھی نہیں سنی, دونوں نے ہی نہیں سنی کسی نے. اچھا, اس کے بعد آپ 2 مہینے اس گھر میں پھر کیوں رہی؟ آپ کے گھر سے آپ کے والد نے, والدہ نے, آپ کے بھائی نے, بھابھی نے, آپ کے بچے یہاں پر تھے, کسی نے آپ کا پتہ نہیں کیا کہ بچی کو لینے گئی تھی واپس نہیں آئی؟ جیسے ہی اس کا دوست وہ میری سوتن کو ساتھ لیتا ہے اور چلا جاتا ہے, دوست سوکن کو لے کے چلا گیا؟ سوتن کو لے کے چلا جاتا ہے. باہر وہ بیٹھتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, اور میری سوتن کو لیتا ہے اور ساتھ چلا جاتا ہے. پیچھے رہ جاتا ہے میں, میرا شوہر اور وہ چھوٹی بچی. میرا شوہر میرے پاس آ کے بیٹھتا ہے اور مجھے دھمکاتا ہے, کیونکہ پہلے بھی وہ پسٹل کے بغیر بات نہیں کرتا. اس کے پاس پسٹل ہے, اس نے چھوٹی بات کرنی تو ایسے اس نے تان لینا. کہتا تمہارا ایک بھائی ہے, اسے مرواؤ گی, کچھ بھی نہیں پلے آئے گا تمہارے, بہتر یہ خاموشی سے اپنے گھر گزارا کرو. اگر بتانے کی کوشش کی تو تمہارا خاندان ختم. ایک ہی بھائی ہے تمہارے پاس, ہے کیا غریب تم لوگوں کو. میں خاموشی سے سنتی رہتی ہوں کہ یہ راٹ صاحب تھے کوئی اس کا مجھے کہ نواب تھے کسی قبیلے کے؟ جو میرے ساتھ اتنا ظلم کر سکتا ہے اسے دوسروں کے ساتھ کرتے کتنی دیر لگے گی. تو میرے تو بھائی ہی ایک ہے, تو اگر میں اس کے ساتھ اس طرح کروا دوں گی تو زمانے میں نے جی کے کیا کرنا ہے. میرے پاس تو ایک ہی بھائی ہے. چنان مارا پیٹا بھی؟ مارتے تھے وہ نا, پانی کا پانی پڑا ہوا تھا ساتھ دروازے کے. سب سے پہلے تو ادھر 2 انگلیوں پہ انہوں نے مجھے وہی مارا تھا. جب میں نے جوس پیچھے کیا تو وہ گر گیا, تو تب یہ میں نے شور مچانا شروع کیا تو انہوں نے مجھے پائپ مارا ادھر, پھر ٹانگوں پہ مارتے رہے. یہ پائپ نرم والا پلاسٹک کا ہوتا ہے نا پی وی پائپ, سی پائپ؟ جی وہ والا. سب سے پہلے مجھے ان 2, یہ اب میری زیادہ کام نہیں کرتی ہوں, اب تو ٹھیک ہے, پہلے سے 2 ماہ ہو گئے, تو اس سے مارتے بھی رہے. اچھا, ناک کیوں کاٹنی ہے؟ کہتے کہ تم یہ کون کہتا تھا ناک کاٹنے والی؟ دونوں, نہیں, کان بھی کاٹنے, تمہاری ناک بھی, تمہارے ہونٹ بھی کاٹنے کہ تم باہر نکلنے کے قابل نہ رہو, یا ہمارے سامنے تم اس طرح. نہیں, کیا آپ نے اپنی سوکن کو چڑھایا تھا کسی بات پہ؟ میں تو اس سے کوئی اور رابطہ, الزام برا آپ پر لگایا تھا؟ یہ چیز کیوں کر رہا تھا؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آئی. میں نے کبھی اپنی سوتن سے بات ہی نہیں تھی کی, میں نے کبھی اسے رابطے ہی نہیں کیا. اگر وہ میرے ساتھ گھر میں بھی رہی ہے تو میں نے کبھی اس سے بات نہیں کی. لیکن وہ کہتی مجھے تم سے نفرت ہے, میں اپنے شوہر کو تمہارے ساتھ نہیں دیکھ سکتی. میں کہا میں بیٹیوں کی اس کی بیٹیوں کی ماں ہوں, تم بعد میں آئی ہو, میں نہیں برداشت کر سکی, تمہیں برداشت کرنا چاہیے. میں لیکن وہ اس بات کو نہیں تھی سمجھتی. اچھا, اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر اس کے بعد انہوں نے مجھے بولا, نہیں, یہ ناک کاٹنے کی جو بات کی تھی, ہاں تو یہ معاملہ کیسے ٹلا؟ یہ معاملہ کوشش کی تھی اس نے کاٹنے کی ناک؟ کوشش ادھر سے اس نے پکڑا, اور وہ جو خامند نے؟ خامند نے, اور اس طرح ٹائپ اتنی لمبی سی بنا ہوا تھا, لمبا سا بلیڈ اس کے اندر تھا, ادھر اس نے رکھا ہوا تھا. پتہ نہیں خدا نے کوئی فرشتہ بھیجا, اچانک سے دروازے کے اوپر دستک ہوئی کہ 1 منٹ ٹھہرو میں دیکھتا ہوں باہر کون ہے. اتنے میں اس کی بیوی نے بولا اپنی بیوی سے کہ اس کو بولو کپڑے وغیرہ ڈال کے بیٹھے, میں آ رہا ہوں.